नाज़रीन, एक दफ़ा और आपको खुशामदीद कहते हैं और यकीनन ही पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में इस वक्त इफ्तार हो चुका है और हमारे साथ मौजूद हैं डाइनिंग टेबल पे नाज बलोच। और नाज बलोच से यकीनन ही डाइनिंग टेबल पे बहुत सी बातें भी करेंगे, पर उससे पहले हमें जो अभी डाइनिंग टेबल पे दस्तरखान पे जो ज्वाइन किया है, नाज को कहेंगे अगर हमें तारुफ करा दें तो फिर यकीनन ही हम आगे बात भी करेंगे। बिल्कुल, ये मेरी मदर है एंड दैट्स माय हस्बैंड। जी, आगे आप इनसे खुद पूछ लें। जी वो बहुत शुक्रिया जी। एक तो ये है कि बहुत अहम सवाल इसीलिए होगा कि आप फैमिली में दो पार्टी हैं, आपके हस्बैंड जो हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बड़े सीनियर रहनुमा और बेटी फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, तो किस तरह दोनों को आप मैनेज करती हैं, उनकी भी बातें फिर इनकी भी बातें, क्योंकि दोनों तो बिल्कुल दोनों एक दूसरे के इतने बड़े इख्तिलाफात हैं कि ये कहते हैं कि पीपल्स पार्टी ने कुछ भी नहीं किया। तो आप कैसे मैनेज करती हैं दोनों को, एक तरफ हस्बैंड एक तरफ बेटी? अच्छा, तो आपको ज़्यादातर किस जो है पीपल्स पार्टी या तहरीक इंसाफ साथ रहता है? फिलहाल तो तहरीक इंसाफ, हस्बैंड तो मेरे यहाँ पीपी में। हाँ, लेकिन तो आपका अपना वोट किसका है? आपका वोट किसका होगा? तहरीक इंसाफ, यानी कि बेटी I want it। चलिए बहुत अच्छी बात है। तो क्या घर में भी बहस होती है आम दिनों में? यार काफ़ी बहस होती है। अच्छा अच्छा अच्छा, ये तो बड़ी है, सही बात है। तो किस तरह टाइम देती हैं या आती हैं, बैठती हाँ, हैं आती कभी? हैं, वैसे वीकेंड में तो आती हैं, अक्सर आती है। अच्छा अच्छा आती रहती हैं। तो वैसे तो मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पे आप देख रही होंगी कि कभी किस टीवी चैनल पे कभी हमारे काफ़ी साथ करते प्रोग्राम हुए, देखा है। हाँ, बड़ा जो है ना बहस करते हुए नजर आती हैं। सही है। तो आपसे भी सवाल यही होगा कि किस तरह से, क्योंकि आपकी वाइफ हैं और यकीनन ही पूरा इनका सियासत में होने के नाते यानी कि इतना शेड्यूल बिजी होता है, तो किस तरह मैनेज करते हैं आप लोग अपना टाइम फैमिली का कि आज इस शो पे जाना है, आज इधर जाना है, आज उधर जाना है, आज खान साहब वहाँ पहुँच रहे हैं, तहरीक इंसाफ का हैदराबाद में जलसा है, सखर में जलसा है, बदीन में, ठट्टा में, तो किस तरह मैनेज करते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ये है कि माशाल्लाह वी हैव अ बिजनेस जिसकी वजह से हम मैनेज कर लेते हैं। अगर मैं जॉब कर रहा होता तो यकीनन ये बहुत मुश्किल होता, क्योंकि जिस तरह एक्टिविटी होती है कोई टाइम का पता नहीं होता, कभी सुबह जाना होता है कभी शाम को, और अक्सर टॉक शोज इतने ऐसे स्केड्यूल होते हैं कि दिन में 2 दफ़ा भी टॉक शोज होते हैं। एंड एज ए हस्बैंड आई मीन शी नीड्स माई सपोर्ट, और मैं हमेशा इसकी सपोर्ट के लिए आई एम ऑलवेज अवेलेबल, और जिसके लिए जब भी कहीं भी इसने जाना हो तो मैं इसके हमेशा साथ रहता हूँ, जस्ट बिकॉज शी फील्स मोर कॉन्फिडेंट कि भाई मेरे साथ हैं। ऑफकोर्स मम्मी यू गो शी मूव टू सिंध, हम सिंध में जाते हैं, जैसे हमने सिंध में बहुत से उसमें फ्लड विक्टिम्स के लिए किए, अंदरूनी सिंध में बड़े किए, उसके लिए हम जाते हैं। तो उस बिजनेस की वजह से जो है ना हमें थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाती है, कि काम जो है ना वो असर नहीं होता, और कुछ और जो हमारे और मेरे जो साथ ही हैं वो उसको मैनेज कर लेते हैं, और मैं ना उसको टाइम दे सकते हैं। अच्छा, मैंने इनसे एक सवाल किया था किचन में कि आपको फैमिली की तरफ से या आपकी तरफ से कभी कोई फरमाइश होती है कि यार ये आज बना देना रोज़े पे, या वैसे आम जिंदगी में कि ये चीज़ बड़ी पसंद है, तो क्या पसंद है, क्या आप ज़्यादातर या कुछ क्या अच्छा बना इसमें अगर मार्क्स मिल रहे हैं तो फिर आप ये सवाल हाँ नहीं वही बात है। हाँ क्या क्योंकि मैं यकीन करें क्योंकि मैं इनको बता चुकी हूँ पूरे पाकिस्तान में बल्कि दुनिया में जब भी वो मैं बिरयानी जो है ना अच्छा ऑलवेज मैंने इंडियन बिरयानी, सिंधी बिरयानी, हर किसी की बिरयानी जो है, लेकिन जो नाज के हाथ की बिरयानी है, यकीन मानिए कि मैं नाम नहीं ले सकता क्योंकि जो ब्रांड आप नाम के आ जाएंगे तो उनकी मार्केटिंग नहीं करना चाहता, लेकिन उनसे भी बहुत अच्छी मैं हमेशा तारीफ करता हूँ, बल्कि पूरे घर वाले करते हैं। मैं हमेशा माशाल्लाह पूरे घर वाले जो है नाज की बिरयानी, और मैं हमेशा अल्लाह क्या कि मुझे 7 दिन बिरयानी नाज खा के दे तो मैं 7 दिन बिरयानी खाए। हाँ यकीनन नहीं, हमें भी मैंने आपको हाँ सही ना, आपने कहा था। बताया कि बिरयानी बड़ी आप ज़बरदस्त बनाती हैं, और में बनाती थी अक्सर, जी। अच्छा अच्छा। वीकेंड में बनाती थी। अच्छा, तो ये बिरयानी बनाने का तरीका आपने सिखाया या किसी और से सीखा या वैसे ही नहीं खुद अपनी तरफ बिरयानी से? अम्मी से। अच्छा आपने, अच्छा इन्होंने बताया कि आप जो है घर में वैसे तो कुकिंग में बड़ी आपकी तारीफ कर रही थी कि लाजमी है बच्ची जो होती हैं, बेटी जो होती है, तो वो माँ से ही सब कुछ, खास तौर पे किचन का जो है सारा सीखती हैं,
اور یہ بڑی خوشائن بات ہے کہ سیاستدان کے ہونے کے ناطے جو ہے کوکنگ میں بھی بڑی ایکسپرٹ ہے. نہیں تو عموماً بہت سی خواتین جو ایسے نہیں کہ میں ان کے منہ پہ تعریف کر رہا ہوں کہ وہ کچن میں جانے سے گھبراتی ہیں کہ نہیں جی وہ نہیں جانا ہے یہ. پر بلوچ ٹریڈیشن جو آپ نے برقرار رکھا, آج خوشی بھی یہ ہو رہی ہے کہ اپنے بچوں کو آپ نے کچن میں بھی لے کے گئیں. تو آپ کے لیے بھی کہہ رہی تھی کہ آپ لوگ جو ہے فش بریانی جو ہے بڑی وہ بھی اچھی بنتی ہے. فش سالن, فش بریانی, فش پلاؤ, یہ بہت اچھی بنتی ہے. جی ناز ابھی آتے ہیں, بالکل ہم وائنڈ اپ کی طرف جا رہے ہیں, اس بات پہ آتے ہیں کہ دسترخوان ماہ رمضان کے مہینے میں کم کرنا چاہیے, کم ڈشز کرنی چاہیے, یا اتنی کرنی چاہیے کہ دوسروں کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ ارد گرد جو گرد و نواح میں آپ کے لوگ ہیں, جو غریب لوگ, جو ان کی دسترخوان پہ ایک ڈش بھی نہیں ہوتی. کچھ لوگ نمک کے ساتھ افطار کرتے, کچھ لوگ روزوں پہ افطار کرتے, کچھ لوگ جو ہے مانگ کے افطار کرتے. یہ ہمارے معاشرے کا حصہ ہے جس کو ہمیں محسوس بھی کرنا چاہیے اور اس پہ بات بھی کرنی چاہیے. تو کیا سمجھتی ہیں کہ آپ دسترخوان میں کمی کرنی چاہیے تمام لوگوں کو پاکستان جی میں یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ بالکل ہمیں میانہ روی رکھنی چاہیے, اور ہمیں جو ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ نے دیا ہے, اللہ تعالیٰ کی بلیسنگ سے اللہ نے ہمیں بہت عطا کیا, لیکن اس کا مقصد یہ ہرگز نہیں ہے کہ ہم اس کا ضائع کریں چیزوں کو. ہم اوروں کا بھی خیال رکھیں, یہ ایسا مہینہ ہے آپ کسی کا خیال رکھیں گے اللہ آپ سے اور خوش ہوگا. تو یہ ہے کہ آپ اتنا بنائیں جتنا آپ کے لیے سفیشینٹ ہے, آپ کے گھر والے کھا لیں اتنا بنائیں, لیکن ایک دم لیوش اور دکھاوا جو ہے اس کو ختم کرنا ہم سیکھیں. یہ نہ ہو کہ کوئی دعوت ہے تو اس میں 50 ڈشز بنا دیں اور گرینڈ طریقے سے کر دیا, اور غریب جو پڑوس میں ہی کہیں قریبی آپ کے ڈسٹنس میں رہتا ہو اس کے گھر کھانے کو نہ ہو. تو احساس پیدا کرنا سب سے بڑی بات ہے. اور دوسری بات ہے کہ کھانا بنائیں بالکل, اور اتنا بنائیں جتنا آپ عموماً کھاتے رہتے ہیں. روزہ رکھنے کا مقصد یہ ہونا نہیں چاہیے. ایک جاتے جاتے کون سا پیغام دینا چاہیے پاکستان کے لوگوں کو اور پاکستان تحریک انصاف کے پلیٹ فارم سے جو ہمارے نوجوان اس وقت آپ کو دیکھ رہے ہیں, ان کو کیا پیغام دینا چاہیے؟ ان کو یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ یہ اتنا خوبصورت مہینہ ہے, اور اس مہینے کی برکتوں سے ہم فیض اٹھائیں, اور ہم وہ تمام چیزیں کریں جس سے ہمیں جو ہے ہمارا دین, ہمارا مذہب ہمیں پریچ کرتا ہے. تو ایک تو یہ چیز ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ اس کے بعد اس کو یہیں پہ فل سٹاپ نہ کر لیں کہ ماہ رمضان ختم ہو گیا تو بس رمضان عید تک تھیں ہماری ساری عبادتیں. ان عبادتوں کا سلسلہ اس کو آگے بڑھائیں اور اپنی اخلاقیات پہ توجہ دیں, اور اس کے علاوہ سادگی اپنائیں اور لوگوں کا خیال رکھیں. جس طریقے سے ہم ماہ رمضان میں نے آپ کو پہلے بھی کہا, جس طرح ایک سسٹم اللہ تعالیٰ نے بنایا ہوا ہے کہ ہم اپنے پورے سالانہ اینیول انکم کا جو ایک اماؤنٹ ہے وہ ہم زکوٰۃ کے طور پہ دیتے ہیں. اس چیز کو ہم کنٹینیو کرتے ہوئے لوگوں کی مدد کریں اور چیریٹی کریں, لوگوں کو دیں, خیال رکھیں غریبوں کا. بہت شکریہ آپ لوگوں کا کہ آج آپ کا بھی بہت شکریہ آفتاب, آپ آئے اور ہمارے ساتھ آپ نے افطار کی. بہت شکریہ, بہت شکریہ. ناظرین, ہم نے بات کی پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ناز بلوچ سے, اور آج ہم ان کی فیملی کے ساتھ افطار بھی کیا, اور بہت سی چیزیں جو پس پردہ ہوتی ہیں کہ ہمارے سیاستدان یا ہمارے لیڈر, جو ہمارے لوگ جو عموماً مختلف ٹاک شوز میں بیٹھ کے بات کرتے ہیں, پر ان کی پرسنل لائف کے بارے میں بھی ہم نے آج جاننے کی کوشش کی. آخر میں ناز بلوچ نے بڑی اچھی بات کی کہ پاکستان میں موجودہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے یہ سلسلہ صرف ماہ رمضان تک, عید تک نہیں ہونا چاہیے, پر اس سلسلے کو, اس برکتوں کو, اس رحمتوں کو مہینے سے سیکھ کے آگے بھی بڑھانا چاہیے, اور آنے والے وقت میں بھی عام لوگوں کی, پاکستان کے غیر عوام کی اسی طرح مدد کرنی چاہیے. یقیناً اس دعا کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے کہ کل آنے والا دن وطن عزیز پاکستان کے لیے ایک اچھا دن ثابت ہو, اور کل ہم کسی اور شخصیت کے ساتھ افطار کریں گے, اس کی ذاتی زندگی کے بارے میں جان سکیں گے. اللہ حافظ. مولاي صل وسلم